टू द शो। मैं हूं डॉक्टर मलिक, आपका मेजबान इस शो में, जो कि पेश किया जाता है नूर टीवी पे हर सैटरडे की शाम 6 बजे से लेकर 7 बजे तक। नाजरीन, इस शो में मैं आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लेकर आपको इमिग्रेशन से मुतल्लिका मामला पर मशवरे देता हूं। अगर आपका कोई मसला है, आपकी कोई परेशानी है, या आप किसी मसले में रहनुमाई चाहते हैं, तो आप इस प्रोग्राम में, इस शो में फ़ोन करके लाइव एडवाइस ले सकते हैं। नाजरीन, आपको टेलीफोन नंबर स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, इस नंबर के ऊपर आप फ़ोन कर सकते हैं। लेकिन जब आपकी लाइन मिल जाए तो प्लीज़ टीवी की आवाज़ आपने थोड़ी सी कम कर देनी है, ताकि आपकी आवाज़ हम आसानी से सुन सकें। दूसरी बात, प्रोग्राम का सिलसिला शुरू करने से पहले, कॉल का सिलसिला शुरू करने से पहले, मैं एक बार फिर यूरोपियन सिटीजन जो यूके में रह रहे हैं, इनको फिर एक बार बताना चाहूँगा कि आप जितना जल्दी हो सके यहाँ की रेजिडेंसी ले लें। वो लोग जो यूरोपियन सिटीजन यूके में रह रहे हैं और काम कर रहे हैं, तो उनको चाहिए कि वो रेजिडेंट परमिट ले लें। और वो लोग जो पिछले 5 साल से यूके में रहे हैं और 5 साल उन्होंने काम किया, वो यहाँ की परमानेंट रेजिडेंसी भी ले सकते हैं। तो ये जितना जल्दी हो सके इसमें एप्लीकेशन कर दें, क्योंकि एक दफ़ा अगर इस सिलसिले में कानून साजी कर दी गई और कानून बना दिया गया, उसके बाद फिर इन लोगों के लिए पॉसिबल नहीं होगा कि यहाँ की रेजिडेंसी या परमानेंट रेजिडेंसी ले लें। नाज़रीन, काफ़ी सारे कॉलर्स लाइन के ऊपर हैं। देखते हैं हमारे आज के पहले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी, मुझे लगता है ये कॉल शायद ड्रॉप हो रही है। नाज़रीन, जब आप फ़ोन करें प्लीज़ टीवी की आवाज़ आप थोड़ी सी कम कर दिया करें, ताकि आपकी आवाज़ आसानी से सुनी जा सके। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। जी डॉक्टर साहब, मैंने इंडेफिनेटली अप्लाई किया था, तकरीबन 8.5 महीने हो चुके हुए हैं मुझे, तो वो अभी तक कोई रिस्पॉन्स नहीं आया, वहाँ से कोई जवाब नहीं आया। तो मैं ये पूछना चाहता था कि मुझे पता करना चाहिए होम ऑफिस पे, या मैं इंतजार करूँ उसके लिए। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। आमतौर पर 3 से 4 महीने में उनका फैसला आ जाना चाहिए या आ जाता है, लेकिन बाज़ वक़्त वो उसमें थोड़ी सी ज़्यादा डिले लगा देते हैं। खासतौर पर बाज़ ऐसे केसेस जहाँ उनको कोई इन्वेस्टिगेशन करनी होती है, उसमें काफ़ी सारी डिले कर देते हैं। तो बहरहाल अगर आप चाहते हैं तो उनको रिमाइंडर भेज सकते हैं, या उनको फ़ोन करके पता कर सकते हैं कि और इसमें कितनी देर लगेगी। अगर आप फ़ोन करेंगे, कम से कम आपको एक रफली आइडिया ज़रूर दे देंगे कि इसमें और कितनी देर लगेगी। तो बहरहाल उनको रिमाइंडर वगैरह भेज सकते हैं, चूँकि 8.5 महीने बहुत ज़्यादा वक्त होता है। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, मेरा नाम साइमा हुसैन है और मैं अभी रिसेंटली पाकिस्तान से आई हूँ, ब्रिटिश सिटीजन हूँ। मैंने वहाँ पे एक बच्चे को एडॉप्ट किया है और वहाँ पे सारा मैंने ना ये जो भी लीगल वर्क है, अपीयरेंस इन कोर्ट, सब कुछ किया है। अब मैं यहाँ पे आई हूँ। अब मुझे पहले ये बताया गया था कि मैं अगर वो सारे लीगल वर्क करूंगी पाकिस्तान की कोर्ट में और एम्बेसी में अप्लाई करूंगी तो उसको बच्चे को वीजा मिल जाएगा। लेकिन अब वो कह रहे हैं कि आपको यहाँ पे भी आके यहाँ पे डिले बता रहे हैं, जैसे 3 से 6 महीने का वक्त लग सकता है। अब आप मुझे कोई तरीका बताएं कि मैं उस बच्चे को जल्द से। आपकी शादी को कितना अरसा हो गया? जी, ये अभी पिछले महीने 8-9 तक। नहीं, आपकी अपनी शादी हुई है? जी, मेरी शादी 8 साल हो गए, मेरे औलाद नहीं है। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपने एडवाइस पहले ले लेनी चाहिए थी, ये सारा स्टेप उठाने से पहले, क्योंकि उसका प्रॉपर प्रोसीजर 2 उसके तरीके होते हैं। तो जो प्रॉपर प्रोसीजर है वो आपने फॉलो नहीं किया, प्रॉपर आपको एडवाइस पहले चाहिए थी। तो उसमें ये होता है कि आप यहाँ सोशल सर्विसेज के पास जाती हैं, वो आपकी एक फ़ाइल तैयार करते हैं, वो अपनी रिपोर्ट तैयार करते हैं। जब वो अपनी रिपोर्ट तैयार कर लें, उसके बाद को फिर आपको जाकर अपने कंट्री में अडॉप्शन करना पड़ती है। अब जो ही अगर आपने इनको बता दिया सोशल सर्विसेज को कि जी मैंने तो ऑलरेडी अडॉप्शन कर लिया, मैंने लड़का सेलेक्ट कर लिया, वो इंटरेस्टेड ही नहीं रहेंगे। वो ये कहेंगे कि आपने एक आदमी सेलेक्ट कर लिया, उसको आप यूके लाने के लिए हमारी मदद चाहती हैं, वो हम नहीं कर सकते हैं। तो इस वजह से अभी आप कैश 22 की सिचुएशन में आ गई हैं। तो ज़्यादा बेहतर है किसी वकील से जाकर मिले और उनसे डिटेल में एडवाइस ले लें। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। मलिक साहब, आपसे पूछना था कि मेरी शादी रजिस्टर हो चुकी है, मेरी शादी को 2 से ज्यादा साल हो गए हैं, 2.5 साल हो गए हैं। आपकी वो मेरा स्टेटस नहीं है, क्या मैं वीजा अप्लाई कर सकता हूँ? मेरी वाइफ। आपकी शादी रजिस्टर्ड हुई थी? जी हुई थी। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर तो आपकी शादी 2 साल से ज्यादा चल जाती है, आपकी जो रिलीजियस मैरिज है वो अगर 2 साल से ज्यादा हो जाए, 2 साल से ज्यादा इकट्ठा रहें, तो उसमें आपके चांसेस ज्यादा हो जाते हैं। उसमें गारंटी तो नहीं होती है, लेकिन ह्यूमन राइट्स में आपके चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं कि अगर आप 2 साल से ज्यादा इकट्ठे रहे हो, तो आप इस बेस पे एप्लीकेशन कर सकते हैं कि आपकी जो रिलेशनशिप है, क्योंकि यहाँ पे जो रिलीजियस मैरिज है उसको तो एक्सेप्ट नहीं करते, उसको रिलेशनशिप के तौर पर लेते हैं। वो अगर 2 साल से ज्यादा की हो जाए, आपके चांसेस थोड़े से बेहतर हो जाते हैं। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो डॉक्टर मलिक साहब, वालेकुम सलाम। जी फरमाइए।
سر جی میں پچھلے 9 سال سے یہاں یو کے میں رہ رہا ہوں اور میں نے آج تک کوئی یہاں پہ اپلائی نہیں کیا ہے کہیں پہ بھی کوئی کیس. تو میرے کو کوئی صلاح دیں کہ میں کیا کروں کیا نہیں کروں. تو آپ ویزا لے کے آئے تھے بغیر ویزے کے آئے تھے؟ میں ویزا لے کے آیا تھا سر یہاں پہ. تو پھر ایکسٹینشن وغیرہ کیوں نہیں کروائی اس وقت؟ دلوائی تھی لیکن سر کچھ بھی نہیں, انہوں نے رسپانس نہیں دیا تھا. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں جب آپ آئے تھے 9 سال پہلے اس وقت رولز کافی لینینٹ تھے, تو یہاں اگر ویزے کی ایکسٹینشن پاسبل تھی کسی نہ کسی کیٹیگری میں. بہرحال اب تو قانون کافی سخت ہو چکا ہے, تو اگر 9 سال کا عرصہ ہو گیا, اگر آپ چاہیں تو ہیومن رائٹس میں اپلیکیشن کر سکتے ہیں, کیونکہ اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو اسٹیبلش کر لے 4-5 سال ادھر رہ جائے, وہ اگر چاہے تو ہیومن رائٹس میں اپلیکیشن کر سکتا ہے. تو آپ بھی اگر چاہیں تو ہیومن رائٹس میں اپلیکیشن کر سکتے ہیں. اس کا ایک یہ فائدہ ہوگا کہ اگر مستقبل قریب میں کوئی ایمنسٹی یا لیگیسی نکلتی ہے اس میں آپ کور ہو جائیں گے. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام. سر میں چھوٹے 2 کوشچن ہیں. میری وائف نے مجھے ایز اے اسٹوڈنٹ ڈپینڈنٹ جون 2007 میں جوائن کیا تھا, تو کنٹینیوسلی وہ میرے ساتھ ایز اے اسٹوڈنٹ ڈپینڈنٹ رہی ہے. تو مجھے ابھی 10 ایئرس بیس پہ ISR ملا تھا اور 1 سال کے بعد مجھے برٹش نیشنلٹی مل گئی ہے. وہ جو میری وائف ہے اس کی لاسٹ ایکسٹینشن ہوئی تھی 2015 سے. ابھی میرا سوال یہ ہے کہ اس کے 5 مہینے رہتے ہیں اور اس کا ویزا 31 جنوری کو ایکسپائر ہو رہا ہے جو 18 کی ایکسٹینڈ ہوا تھا. تو میں ابھی چائلڈ بینیفٹ اور چائلڈ ٹیکس کریڈٹ لیتا ہوں. میں برٹش ہوں, میرے بچے بھی برٹش ہیں. تو ابھی جو میں اس کے جو 4-5 مہینے رہتے ہیں 10 ایئر کمپلیٹ ہونے میں, تو FLR کرتا ہوں تو اس پہ کوئی اثر تو نہیں پڑے گا. تو پچھلی ایکسٹینشن ان کی کس بیس پہ ہوئی تھی؟ اس کی ایکسٹینشن ہوئی تھی پارٹنر ایز اے برٹش پرسن, پارٹنر ایز اے سیٹل پرسن. تو ان کو 10 سال کب پورے ہو رہے ہیں؟ ان کے 10 سال جون 27 کو پورے ہو جائیں گے 2017 میں. جی آپ کی کال کا شکریہ. جی آپ اپلیکیشن کر سکتے ہیں. اگر زیادہ بہتر تھا آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے رہتے, بینیفٹس وغیرہ نہ لیتے تو زیادہ اچھا تھا. بہرحال ان کی ایکسٹینشن اپلائی کر دیں, تو ساتھ میک شیور کریں کہ وہ لائف ان UK ٹیسٹ اپلائی کرنے سے پہلے پاس کر لیں. تو اس کے بعد آپ پوسٹل اپلیکیشن کر دیں, جو بھی اپلیکیشن کرتے ہیں. تو اس دوران اگر مئی آ جاتا ہے, جو کہ مجھے لگتا ہے کہ آ جائے گا, تو مئی میں اس اپلیکیشن کو ویری کر کے انڈیفینٹ اسٹے لے سکتے ہیں سیم ڈے جا کر. تو اس کے لیے شرط یہ ہوگی کہ آپ کی وائف کو لائف ان UK ٹیسٹ پاس کرنا پڑے گا. وہ ابھی پاس کر کے تھرو میل اپلیکیشن کر دیں. کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ملک صاحب میں نے ابھی فون کیا تھا, میں نے پوچھنا تھا میری شادی کو ٹاؤن ہال میں رجسٹر بھی ہوئی ہے, نکاح بھی ہوا ہے, اسلامی نکاح بھی ہے. تو کتنے % میرے چانس ہوں گے؟ کچھ آپ کو رفلی آئیڈیا دے سکتے ہیں؟ کہ میں نے 2 دفعہ پہلے بھی اپلائی کیا لیکن FLRM اپلائی کیا تھا. اس وقت 18,600 کما رہی تھی, میرا اسٹیٹس نہیں تھا اس وقت بھی, لیکن ریفیوز ہو گیا. مجھے کوئی ایڈوائزر مل گیا تھا سولسٹر کی بجائے. جی آپ کی کافی شکریہ. اصل میں تو آپ کی جو پہلی دونوں اپلیکیشن سے وہ ریفیوز ہی ہو جانی تھی FLRM کی, چونکہ FLRM کی جو پہلی ریکوائرمنٹ ہے بڑی وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس لیو ٹو ریمین ہونی چاہیے, جو کہ آپ کے پاس نہیں تھی. اس وجہ سے اپلیکیشن ریفیوز ہی ہونی تھی, اس میں کوئی چانس نہیں تھا. تو اب اگر آپ کی ریلیشن شپ یا شادی 2 سال سے زیادہ چلی ہے تو آپ کو گارنٹی کوئی نہیں ہے. وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ کھڑکی کے ذریعے آنے کی کوشش کرتے ہیں, آپ واپس جائیں دروازے کے ذریعے آنے کی کوشش کریں. گارنٹی تو نہیں ہے لیکن بہتر چانسز ہیں. اگر آپ سمجھیں کہ پہلے چانسز کم تھے تو ابھی 50-60% چانسز ہیں, تو اپلائی کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. بڑھتے اگلے کال کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام. ملک صاحب مینو 2012 ਚ 3 سال ਦੀ ਲੀਵ ਮਿਲੀ ਸੀ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਫਿਰ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਫਿਰ ਮੈਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤੀ 2018 ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ. ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ UK ਲਾਈਟਸ P1 ਵਗੈਰਾ ਪਾਸ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਸ ਕਰਨੇ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ 6 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਹੋ ਜਾਣ 2012 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਤਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਸਟੇ ਦੀ ਕਰ ਸਕੋਗੇ. ਲੇਕਿਨ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵੀ ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ 12 ਦਾ ਸਟੇ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਉਹ 2015 ਤੱਕ ਮਿਲਿਆ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਨੈਕਸਟ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਹੋਮ ਆਫਿਸ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ 5-6 ਮੰਥ ਲਗਾ ਲਿੱਤੇ ਹੋਣਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ 5-6 ਮੰਥ ਤੁਹਾਡੇ ਖਾਤੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਜਾਣਗੇ ਬਲਕਿ ਹੋਮ ਆਫਿਸ ਦੇ ਖਾਤੇ ਜਾਣਗੇ. ਤੇ ਜੋ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡੇਟ ਆ ਫਸਟ ਡੇਟ ਤੋਂ 6 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਹੋ ਜਾਣ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੰਡੈਫੀਨਿਟ ਸਟੇ ਦੀ ਵਾਸਤੇ. ਲਾਈਫ ਇਨ UK ٹیسٹ یا انگلش ٹیسٹ کی لوڑ نہیں ہے. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی مجھے جی آپ بات کریں. ہاں جی, میرے کو ایک کوشچن پوچھنا ہے آپ سے. جی بالکل پوچھیے, آپ آنے رہے ہیں. میں انٹر کمپنی ٹرانسفر ویزا پہ آیا تھا پہلے. اب میں یہاں پہ پرماننٹ امپلائی ہوں کمپنی کا. I have a visa for another 5 years now. I am on long term intercompany transfer. تو میرے پاس کوئی آپشن ہے پرماننٹ سیٹل ہونے کی یہاں پہ؟ تو آپ کو کتنا عرصہ UK میں ہو گیا ہے؟
میرے کو 2 سال ہو گئے ہیں. پہلے میں 1 سال شارٹ ٹرم میں تھا, اب میں 1 سال میرے کو لانگ ٹرم میں ہو گئے. اب میرے پاس آگے 4 سال اور پڑے ہیں ویزا کے. تو بچے وغیرہ بھی آپ کے ہیں؟ ہاں, میرا ایک بیٹا ہے, وہ بھی میرے ساتھ ہے, لیکن وہ یہاں پیدا نہیں ہوا, وہ انڈیا میں ہوا ہے. اس کو آئے ہوئے کتنا عرصہ ہو گیا ہے؟ 2 سال ساتھ میں آئے تھے, 2 سال. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. نہیں, یہ پاسبلٹی نہیں ہے, چونکہ انٹرا ٹرانسفر کمپنی پہ جو آتے ہیں تو انٹرا کمپنی ٹرانسفر پہ وہ الاؤڈ نہیں ہے یہاں پہ انڈیفینٹ اسٹے کے لیے. پہلے الاؤڈ ہوتے تھے لیکن بعد میں رول چینج ہو گیا تھا, اب وہ الاؤڈ نہیں ہے یہاں پہ انڈیفینٹ اسٹے کے لیے. تو دوسری انفارچونیٹلی آپ یہاں سے وہ چینج بھی نہیں کر سکتے ہیں ورک پرمٹ کے اوپر, چونکہ اس کے لیے اگر واپس بھی جاتے ہیں آپ کو کولنگ آف پیریڈ میں آ جاتے ہیں, وہ پاسبل نہیں ہے. تو زیادہ زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ بچے کو اگر یو کے میں کسی طریقے سے 7 سال پورے ہو جائیں تو اس بیس پہ شاید آپ اپلیکیشن کر سکیں. تو لیکن ابھی جب نیئر ٹو دا ٹائم آ جائے تو اس وقت اسی وکیل سے آپ ایڈوائز کر لیں کہ اس وقت آپ کیا کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام. سر چاند بات کر رہا ہوں. مجھے کوشچن یہ کرنا تھا کہ میں اسپاؤس ویزے پہ یہاں پہ آیا تھا. میرا ویزا 2018 جنوری میں رینیو ہونا ہے. میرے مسز نے اپنے بہاف پہ ٹیکس کریڈٹ اپلائی کیا ہو تو لے رہی تھی, اور ابھی وہ میٹرنٹی الاؤنس لے رہی ہے گورنمنٹ سے. تو یہاں ایک لوکل سلیکٹر سے پتہ کیا, انہوں نے کہا ہے کہ میٹرنٹی الاؤنس جو ہے وہ پبلک ریسورس فنڈ میں نہیں آتا ہے, اور مسز نے جو ٹیکس کریڈٹ لیا ہے وہ اپنے بہاف پہ اگر لیا تو وہ اپلیکیشن کو افیکٹ نہیں ہوتا. آپ کام کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ میں فل ٹائم کام کر رہا ہوں. جی میں فل ٹائم کام کر رہا ہوں. آپ کی کتنی تنخواہ ہے؟ میری تقریباً 16,000 سمتنگ ہے. تو مسز کام نہیں کرتی ہیں؟ مسز کام نہیں کرتی. جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں, آپ کو پرابلم کھڑی ہو جائے گی, چونکہ ایک تو وہ 18,600 کی ریکوائرمنٹ آپ پوری نہیں کر سکتے ہیں, نہیں کر رہے ہیں, تو آپ کو پاس ظاہر آپ کا ویزا ایکسٹینشن میں پرابلم ہو جائے گی. کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. جی آپ بات کریں. ہیلو. جی ہیلو. جی اب ٹی وی کی آواز تھوڑی سی کم کر دیں. سوری سر جی, سوری. مجھے نا یہ پوچھنا تھا کہ ہمارے نا 5 سال کا ورک پرمٹ تھا. ٹھیک ہے. اور وہ نا جو ہمارا, آپ مائک کے قریب آ جائیں, آواز نہیں سنائی دے رہی ہے. ہیلو, ہمارا 5 سال کا ورک پرمٹ تھا سر. ٹھیک ہے. بٹ انفارچونیٹلی وہ 1 سال کے بعد ہی جو ہمارا میکسیمم تھا وہ ریووکڈ ہو گیا تھا. ٹھیک ہے. اور وہ کیا ہوا ہے, اور دوسرے سبھی کو وہ لیٹرز آ گیا 60 ڈیز کی. بٹ جو پہلے ہمارا ادھر جو پرماننٹ ریزیڈنٹ کو ہوم آفس کو ہم نے دیا تھا وہ ہم نے بعد میں چینج کروایا جب دوسروں کو لیٹر آ گئی ہے نا. بٹ ابھی 1.5 منتھ ہوگا, ہم نے ان کو لیٹر بھی ڈال دیا ہے. ابھی سبھی کا جو انہوں نے 60 ڈیز کا لیٹر آیا تھا جو ہمارے ساتھ کام کرتے تھے ان کو تو مل گیا, ان کا تو ٹائم ابھی 7 جنوری کو فنش ہو رہا ہے. بٹ ہمیں وہ لیٹر نہیں ریسیو ہوا. وہ ابھی ہم ان کو لیٹر بھی ڈالا ہے, ان کو فون بھی کیا ہے. بٹ ابھی ہم سر یہ پوچھتے ہیں کہ کوئی ہم لیگل تو نہیں ہو جائیں گے کیا؟ آپ نے ہوم آفس کو چٹھی ڈال کے تو اپنا نیا ایڈریس ان کو دے دیا ہوا ہے؟ ہاں جی, ہم نے اپڈیٹ کر دیا. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. اگر تو آپ نے انفارم کر دیا ہو مسئلوں کو کہ آپ کا یہ ایڈریس ہے, اپنا ایڈریس ان کے ساتھ اپڈیٹ کر دیا ہے, تو آپ ویٹ کریں. آپ کو جب تک چٹھی نہیں آتی آپ بالکل سیف ہیں, آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن سونر اور لیٹر آپ کو چٹھی مل جائے گی, آپ کی لیو کرٹیل کر دیں گے, تو آپ کو 60 ڈیز دیں گے کہ آپ نیا امپلائر تلاش کر کے نیا ورک پرمٹ تلاش کریں. اور جب تک ہوم آفس کی طرف سے چٹھی نہیں آتی تب تک آپ جتنا جلدی ہو سکے نیا امپلائر تلاش کرنے کی کوشش کریں. اب ویٹ نہ کریں گا, کوئی چٹھی آئے گی تو پھر امپلائر تلاش کریں گے, لیکن امیڈیٹلی آپ نیا امپلائر تلاش کر لیں. کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. جی مجھے لگتا ہے کال ڈراپ ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے, بات کریں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. جی استاد, ہم شادی کرنا چاہتے ہیں پاکستان سے. جسٹ وانٹ یو ٹو ٹیل می واٹ از the procedure for application and the new law. So are you going to get married? Inshallah, yes. Are you working? Yes. How much wages do you get? It's above 22,000. Okay, thank you for your call. Basically, yes, you can go ahead and marry over there. So if you marry over there, so there are two basically major requirements. First is basically you must be earning more than 18,600, which you are earning. Other basically condition is that your wife needs to pass English test. So as soon as she passes the English test, you can marry over there and make an application for her to come to the UK. You can make this application from here while you are in the UK as well. Thank you for the call. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے.
हेलो, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर मैं बोल्डन से बात कर रहा हूँ। मैं 2011 में इधर यूके में एज ए स्टूडेंट आया था। उसके बाद 2015 के स्टार्ट तक मेरी वीजा की एक्सटेंशन होती थी। उसके बाद मेरा वीजा एक्सपायर हो गया, तो अभी मेरे जो फादर हैं उनके पास पुर्तगीज नेशनलिटी है, तो वो उधर से इधर मूव हो गए हैं। क्या मैं एज ए डिपेंडेंट उनके ऊपर अप्लाई कर सकता हूँ? आप किसके ऊपर डिपेंड करते हैं? अपने फादर के ऊपर। तो उनकी क्या नेशनलिटी है? उनकी यूरोपियन नेशनलिटी है। तो आपने ये एप्लीकेशन पहले क्यों नहीं की? पहले वो अभी उनको तकरीबन 9 मंथ हुए हैं इधर मूव हुए। तो पहले आप जब स्टूडेंट थे उन्होंने कभी आपको पैसे भेजे थे, आपकी फी पे की थी? ये वो मेरे अकाउंट में भेजते थे, मेरे पास है सब कुछ। तो वो अभी यहाँ पे काम करते हैं? जी अभी वो इधर काम कर रहे हैं फुल टाइम। ठीक है जी, आपके कॉल का शुक्रिया। आप एप्लीकेशन कर सकते हैं ऐसी कि अगर आप वाकई उनके ऊपर डिपेंड करते रहे, आपकी फी वगैरह वो पे करते रहे, आपके पास एविडेंस मौजूद है, तो वो यूके में मूव होकर इधर काम करना शुरू हो गए हैं, तो आप अपना स्टेटस चेंज करने के लिए एप्लीकेशन कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। जी हेलो भट्ट साहब। जी फरमाइए। भट्ट साहब मेरे को 8 साल यहाँ पे आए हुए हो गए हैं। ठीक है। तो सर मैं 2 साल के वर्क परमिट पे यहाँ पे आया था हॉलिडे मेकर वीजे पर, लेकिन मैंने यहाँ पे कोई केस अप्लाई नहीं किया है। तो कोई ऐसा चांस है कि कोई मैं केस अप्लाई कर सकता हूँ? जी आपने गलती की। असल में जब आप आए थे वर्किंग हॉलीडे मेकर वीजे पर, उस वक्त पॉसिबिलिटी थी आपकी कि आप इस वीजे को आगे चेंज करवा सकते थे वर्क परमिट पर, जो कि इजी होता था। उस जमाने में ये लाइसेंस वाला चक्कर नहीं होता था। तो बहरहाल आपको 8 साल अगर हो गए हैं, तो अगर आप चाहें तो ह्यूमन राइट्स में एप्लीकेशन कर सकते हैं। चूंकि वो आदमी जो 4-5 साल या 2-4 साल यहाँ रह जाएं, अपने आप को एस्टैब्लिश कर लें, वो ह्यूमन राइट्स में एप्लीकेशन दे सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो ह्यूमन राइट्स पे एप्लीकेशन कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब। जी वालेकुम सलाम। मैंने पूछना था कि जिन लोगों को 2.5 साल या 3 साल की डिस्क्रिप्शन लीव मिल रही हैं, तो उनके लिए कुछ है इंडेफिनेट के चांसेस? पर मैंने सुना था कि कोर्ट में भी कोई गया हुआ है ये फैसला, मतलब आपको बच्चों के बेस पे 2.5 साल का स्टे मिला है? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, अभी ऐसी कोई बात नहीं। कुछ अर्सा पहले, तकरीबन कोई 1.5-2 साल पहले, कोर्ट ऑफ अपील का एक डिसीजन आया था जिसमें ऑब्जर्वेशन उन्होंने दी थी कि ऐसी फैमिली जिनको बच्चों की बेस पे 2.5 साल का 3 साल का स्टे मिला है, इनको इंडेफिनिट स्टे मिलना चाहिए। चूंकि 2008 में जब इन्होंने कानून ये खत्म की थी पॉलिसी, उससे पहले कानून यही था कि जो बच्चों के साथ 7 साल पूरे करते थे तो उनको इंडेफिनिट स्टे दिया जाता था। लेकिन इस गवर्नमेंट ने एक तो वो पॉलिसी खत्म कर दी, फिर जो नया कानून बना सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में, उसमें इन्होंने 2.5 साल का स्टे देना शुरू कर दिया। इस पे बात चल रही है, लेकिन ये गवर्नमेंट के एटीट्यूड पे भी होता है कि गवर्नमेंट किस हद तक फ्लेक्सिबल है। लेकिन अभी इस वक्त इमिग्रेंट्स के हक में ये गवर्नमेंट फ्लेक्सिबल नहीं है, तो इनसे कोई आप समझे खैर की तवक्को नहीं है। तो बहरहाल देखें, अगर किसी कोर्ट वगैरह का कोई डिसीजन आ जाए तो फिलहाल इसकी तवक्को नहीं है। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मलिक साहब, मेरा सवाल ये है कि मेरी पार्टी थी यूरोपियन, तो उसके साथ मेरे जज ने अपील अलॉट की थी अनमैरिड पार्टनर की बेस पे। ठीक है। तो वो जज ने मुझे वीजा दिया था अंडर जो है ना यूरोपियन लॉ, लेकिन उससे मिस्टेक ये होगी कि उसने एंड पे लिख दिया आई अलो यूरोपियन अंडर इमिग्रेशन रूल। तो उन्होंने मुझे 10 ईयर के रूट में डाल दिया है, 2.5 साल का वीजा दिया मुझे उन्होंने। तो जबकि मेरा जज ने जो है ना वो यूरोपियन की बेस पे अपील अलॉट की थी। तो मेरा सवाल ये है कि मेरी भी एक्सटेंशन आ रही है, तो मुझे कौन से ई अप्लाई करना पड़ेगा या आर्टिकल 8 पे अप्लाई करना पड़ेगा, और वो पार्टनर की मुझे जरूरत पड़ेगी अभी या साथ या नहीं? तो अभी आप साथ रह रहे हैं कि नहीं रह रहे हैं? अभी हम साथ ही रह रहे हैं। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, आपको फिर प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। तो अगर उन्होंने आपको ह्यूमन राइट्स पे एप्लीकेशन दी थी इस बेस पे कि आप एक पार्टनर के साथ रह रहे हैं, तो अगर आपने रहना छोड़ दिया आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है। तो बहरहाल आप क्या एप्लीकेशन करें, किसी वकील को जाकर मिलें, जो आपका पहला रिफ्यूजल केस पढ़ें, उसके बाद जज का डिसीजन पढ़ें, फिर जो आपको होम ऑफिस ने जो लेटर दिया था, जो स्टे दिया था, वो फैसला पढ़ें। उसके बाद आपको बताएंगे आप क्या कर सकते हैं। लेकिन गलती आपसे ये हो गई कि उस वक्त उन्होंने आपको 10 ईयर्स के रूट पे परमिशन नहीं देनी चाहिए थी। तो अगर कोई होम ऑफिस ने दी थी तो आपने उसको कोर्ट में चैलेंज करना चाहिए था। तो बहरहाल सारी फाइल किसी वकील को दिखाकर उनसे एडवाइस ले लें। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉल की तरफ। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मलिक साहब, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है और आपको हैप्पी न्यू ईयर। थैंक यू जी, आपको भी मुबारक हो। जी मैंने 2 सवाल आपसे पूछने हैं। जी एक सवाल मेरा ये है कि जिनको रिफ्यूजी स्टेटस मिलता है, क्या वो इंडेफिनेट के लिए सेम डे सर्विस पे जा सकते हैं? ठीक है। और दूसरा सवाल? दूसरा मेरा ये है कि जिनको बच्चों को 5 साल हो गए यहाँ पे, यानी कि नियरली 6 ईयर,
تو کیا ان بچوں کے لیے کوئی ہے پالیسی یا وہ انہوں نے کوئی اسائلم اپلائی کیا ہو تو وہ کسی رول میں آتے ہیں کہ ان کو اسٹیٹس مل جائے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ کہ ریفیوجی اسٹیٹس کے لیے عام طور پر وہ پریمیم سروس پہ نہیں ہے, لیکن اگر آپ 500 پاؤنڈ فی دے کر ٹرائی کریں تو مجھے لگتا ہے شاید وہ آپ کو سیم ڈے دے دیں, لیکن عام طور پر پریمیم سروس پہ یہ نہیں ہے. لیکن چونکہ انہوں نے ایک قانون ایسا بھی بنایا ہے کہ جو آدمی 500 پاؤنڈ پے کرے اس کی ہم اپلیکیشن سیم ڈے کنسیڈر کریں گے, تو آپ اس میں ٹرائی کر سکتی ہیں. دوسری بات یہ کہ اگر کسی کے بچے کے ساتھ یہاں پہ رہ رہا ہے تو اگر 7 سال ہو جائیں پھر تو اس میں گارنٹی ہے کہ اس کو رہنے کی پرمیشن مل جاتی ہے, لیکن اگر 7 سال پورے نہیں ہوئے تو پھر ہوم آفس کی ڈسکشن پہ اوپر ہے کہ وہ دے بھی سکتا ہے نہیں بھی دے سکتا ہے. بعض اوقات وہ دے بھی دیتے ہیں, بعض اوقات نہیں بھی دیتے ہیں, لیکن اس میں 100% گارنٹی نہیں ہوتی ہے. کال کا شکریہ. بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. ملک صاحب جی آپ بات کریں. ہاں جی ملک صاحب یہ بچوں کے بیس پہ کیس لایا سی. ٹھیک ہے. اس ٹائم ساڈا جڑا ہائی کورٹ دے وچ ہے نا ساڈا کیس. تے تانوں بچے دے نال کتنا عرصہ ہویا سی جدوں کیس لایا سی؟ 7 سال ہو گئے. 7 سال پورے کرنے بعد لایا سی یا 7 سال پہلے لایا سی؟ پورے تے ہن او 10 سال دا ہو گیا ہے ٹھیک. بچہ ساڈا. تے بچہ یو کے دے پیدا ہویا سی؟ ہاں جی یو کے. تے اس دی نیشنلٹی اپلائی کیتی کہ نہیں؟ نہیں وہ اسی کر سکتے ہیں تے او کنا چر لگدا اتنا ساڈا کیس جداں کورٹ دے وچ رجسٹر. ٹھیک ہے جی تاری کال کا شکریہ. پہلی گل یہ کہ تمہیں بچے نو جو ہی 10 سال پورے ہو جان, اگر بچہ یو کے پیدا ہوا سی اسی تھی نیشنلٹی دے واسطے اپلیکیشن پا سکتے ہو. تا کیس کورٹ دے وچ ہائی کورٹ دے وچ اس دے نال کوئی تعلق نہیں ہے, تسی اسی نیشنلٹی اپلائی کر دیو. دوسری گل یہ کہ کوئی 8-10 دن پہلے ایک کورٹ آف اپیل کا بھی فیصلہ آ گیا, 7 سال والا نے حق دے چاہیا تو اپنے بیرسٹر نو دس دیو کہ اے پوائنٹ بھی جوڈیشل ریویو دی اپلیکیشن دے وچ ایڈیشنل گراؤنڈ دے طور پر شامل کروا دے کہ جی کورٹ آف اپیل دا ڈیسیژن بھی آ گیا 7 سال تے میں اس کے اسٹے مل جانا چاہیے. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو السلام علیکم ملک صاحب. جی وعلیکم السلام. جی ملک صاحب میں پوچھنا سی میری فرینڈ کا کیس لگیا ہوا آ تے ਉਹਦੇ ਹਸਬੈਂਡ ਨੂੰ ਹੋ ਗਏ 11.5 ਸਾਲ, ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ 4 ਸਾਲ 7 ਮਹੀਨੇ ਹੋਏ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਤੇਰਾ ਵਕੀਲ ਕਿਹੜਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਸ ਆਪਣੀ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਹੈ ਸਾਊਥ ਹਾਲ ਤੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਲਾਇਆ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦਾ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਹਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ 4 ਸਾਲ ਹੋਏ ਕਰਕੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਹਸਬੈਂਡ ਤੇ ਬੇਸ ਤੇ 11.5 ਸਾਲ ਦੇ ਤੇ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਤੇ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਆ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਉਹ ਬੰਦ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਤੇ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸ ਦੋਗੇ. जी ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ. ਨਹੀਂ ਉਹਨੇ ਅਗਰ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ 4 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਜਿਹੜਾ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦਾ ਕੇਸ ਲਾਇਆ ਇਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰੱਖਣ ਕਿਉਂਕਿ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਉਹ 7 ਸਾਲ ਵੱਲ ਵੀ ਵੱਧ ਰਹੇ ਹਨ ਤੇ ਇਹ ਕੇਸ ਚੱਲੇਗਾ ਕੁਝ ਅਰਸਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਂ ਜਾਂ ਨਾ ਦੇ ਡਿਸੀਜਨ ਆਏਗਾ. ਅਗਰ ਨਾ ਦੇ ਡਿਸੀਜਨ ਆਇਆ ਇਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਕੋਰਟ ਦੂਸਰੀ ਕੋਰਟ ਤੀਸਰੀ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰੱਖਣ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੇ ਕੇਸ ਲਾਇਆ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦਾ ਇਹ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਇਹ ਕੰਟੀਨਿਊ रहेगा. कॉल का शुक्रिया. देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है. जी फरमाइए. जी मुझे लगता है शायद ये कॉल ड्रॉप हो रही है. बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ. जी जी आप बात करें. वालेकुम सलाम. मलिक साहब मैं छोटा सा एक सवाल करना है. जी मैंने 15 साल हो गए इस मुल्क की चाहे हो क्या मेरे को चांस है या नहीं है. तो पहले कदे को एप्लीकेशन की है कि नहीं की है. मैं 6-7 साल तो ला दिया केस मगर बीच ही थोड़ा गैप पी गया उसको पहले किया थी मगर वो बैक छोड़ दिता. तो पहला केस कदों कीता सी. वो 2002 च कीता सी. 2002 च कीता सी. जी तो ओके केस कीता सी. वो ऐसे शादी करके आया था तो फिर मेरी शादी टूट गई थी ना तो इस वजह तो फिर बीच केस मेरा उन्होंने खत्म कर देता था फिर मैं छोड़ देता था. फिर उस तो बाद मैंने 6 साल हो गए केस करने. ठीक है जी. कॉल का शुक्रिया. असल ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ 2002 ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਥੇ ਯੂਕੇ ਆਏ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚਾਂਸਸ ਹਨ ਕਿ 2006 ਤੇ 7 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਐਮਨੈਸਟੀ ਨਿਕਲੀ ਸੀ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਸਕਦਾ ਸੀ. ਲੇਕਿਨ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ 2006 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 9 ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਹੈ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਸਟੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਏ ਕਾਫੀ ਅਰਸਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਅਗਰ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਿਊਮਨ ਰਾਈਟਸ ਦਾ ਕੇਸ ਅੱਗੇ ਪੁਸ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਦੂਸਰਾ ਟਰਾਈ ਕਰੋ ਕਿ ਐਮਨੈਸਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੈਗੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੇਸ ਕੰਸੀਡਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏ. कॉल का शुक्रिया. देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है. जी फरमाइए. वालेकुम सलाम. मैंने पूछना ये था कि मुझे 2004 में मैं यहाँ आया था एज ए स्टूडेंट तो उसके बाद मेरी तकरीबन एक्सटेंशन करवाता रहा. बाद में मेरी शादी होगी रिलीजियस तो उसके बाद ये हुआ कि मैं इन्वॉल्व हो गया समथिंग स्टूपिड तो वो एक क्रिमिनल चार्ज लग गया था तो मुझ पर डिपोर्टेशन ऑर्डर लग गया. लेकिन मेरी चूंकि रिलीजियस शादी हो गई थी मेरा एक्सटेंस टर्म था तो फिर आर्टिकल 8 सेक्शन 55 के अंदर मुझे ना ये वो मिल गई थी डिस्क्रिशनरी लीव में तो वो मुझे अब उसकी एक्सटेंशन भी फर्दर मिल गई है
لیکن میں نے اب وہ لائف ان یو کے وغیرہ بھی پاس کر لیا ہوا ہے اور میرے اپنے بھی اب 2 بچے ہیں جو دونوں برٹش نیشنل ہیں. تو میں نے پوچھنا یہ کہ میں کیا ILR اپلائی کر سکتا ہوں کہ نہیں. آپ کو ڈسکشن لیو کب ملی تھی؟ مجھے 2011 میں جو پہلی دفعہ ملی تھی. تو ٹھیک ہے جی، آپ کی کال کا شکریہ. جو ہی آپ کو 7 سال پورے ہو جائیں، یعنی 2011 سے اب 2017 میں آپ کو 7 سال پورے ہو جائیں گے، تو 7 سال پورے ہونے پہ آپ اپلیکیشن کر سکتے ہیں انڈیفینٹ اسٹے کے لیے. تو لائف ان یو کے ٹیسٹ آپ پاس کر لیں اور جو بھی آپ کی تھی وہ ان کو ڈکلیئر کر دیں، تو مجھے لگتا ہے آپ کو انڈیفینٹ اسٹے مل جائے گا. نیشنلٹی پہ اثر پڑے گا لیکن انڈیفینٹ اسٹے آپ کو مل جانا چاہیے. کال کا شکریہ. ناظرین، ٹائم ہوا ایک چھوٹی سی بریک کا. آپ ٹی وی دیکھتے رہیے گا. بریک کے اس پر آپ سے پھر ملتے ہیں، آپ کے سوالوں کو جواب دیتے ہیں. ویلکم بیک ٹو دا شو. ہم کالز کا سلسلہ وہیں سے شروع کرتے ہیں جہاں بریک سے پہلے ختم ہوا تھا. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی ہلو، ست شری اکال جی. ست شری اکال جی. میرا ٹوائک کا ریفیوزر سیگا انڈیفینیٹ لگنے کے لیے گیا تھا. ٹھیک ہے. اجے تک 7 مہینے ہو گئے، کوئی جواب نہیں آیا. ہوں کیا ہے ٹوائک کا اپڈیٹ کچھ تو کس بیس سے اپلائی کیتا سی؟ ہاں جی، تو کس بیس سے اپلائی کیتا سی؟ میرا انڈیفینیٹ لگنے گیا سی نا. کیڑی بنیاد تے، کیڑی بیس تے؟ جی سپوز ویزا سے پہلے میں اسٹوڈنٹ سی، اسٹوڈنٹ ٹوائک دی وجہ نال. ٹھیک ہے جی. تہاڈی کال تے شکریہ. اگر اپلائی کیتا ہے تو تسی سیم ڈے بھی جا سکتے ہو. اگر سیم ڈے نہیں گئے تو پھر تانوں ڈاک تے بھی دیر لگے گی. 6-7 مہینے اس وچ لگ جاندے نے. تو جسٹ ویٹ کرو. اگر اپلائی کیتا ہے تو اس کا دیکھو کہ ڈیسیجن آتا ہے. بہرحال تہاڈی وہ کیٹیگری ایسی جس تسی سیم ڈے جا کے بھی انڈیفینٹ اسٹے لگوا سکتے ہو. کال تے شکریہ. ہم دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کوشچن یہ ہے کہ میرے ہسبینڈ لانگ ریزیڈنس کے لیے سینئر سروس پہ گئے تھے کلاس پر، اور انہوں نے کہا تھا کہ اپلیکیشن ویلڈ ہے، لیکن اور ہم آپ کو تقریباً 5 ورکنگ ڈیز میں ڈیسیجن بھیجیں گے، لیکن اب 14 ڈیز ہو گئے، انہوں نے کوئی ڈیسیجن ابھی تک نہیں بھیجا ہے. کیا ہم ان کو خط لکھیں؟ تو وہ کس کیٹیگری میں اپلائی کرنا چاہتے تھے؟ لانگ ریزیڈنسی 10 ایئرس کمپلیٹ ہو گئے تھے یہاں پہ. تو پھر اس دن انہوں نے کیوں نہیں اس کا فیصلہ کیا؟ وہ کہہ رہے تھے کہ پاسپورٹ ان کے پاس تھے. وہ کہتے ہیں ہم پاسپورٹ منگوائیں گے اور اس کو آپ چیک کریں گے کہ آپ نے کہیں ٹریول تو نہیں کیا. میرے ہسبینڈ نے ٹریول نہیں کیا 10 سالوں میں سے. تو پاسپورٹ وہ ساتھ لے گئے تھے؟ پرانے پاسپورٹ سارے؟ نہیں، پرانے پاسپورٹ آلریڈی ہوم آفس کے پاس ہیں. ٹھیک ہے جی. آپ کی کال کا شکریہ. ہاں، اس میں ہو سکتا ہے کہ تھوڑی سی دیر لگ جائے، چونکہ ایسی پاسبلٹی ہے کہ اگر پرانے پاسپورٹ ہوم آفس کے پاس ہوں، جو کہ عام طور پر نہیں ہوتے ہیں، تو جہاں یہ پریمیم سروس پہ گئے تھے وہاں پہ ان کی فائل نہ ہو یا ان کے ڈاکومنٹس وہاں پہ نہ ہو، تو اس میں ہو سکتا ہے پاسپورٹ منگوانے میں تھوڑی سی دیر لگ جائے. اس میں 2-3 ویک لگ جاتے ہیں ایسی صورت میں. تو بہرحال آپ ان کو چٹھی بھی ڈال سکتے ہیں اور ریمائنڈر بھی بھیج سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے فی پریمیم سروس کی دی تھی، تو آپ کے کیس کا جلدی فیصلہ ہو جانا چاہیے. تو بہرحال ان کو آپ فون بھی کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. بڑھتے اگلے کال کی طرف. جی فرمائیے. ہیلو، ست شری اکال بھاجی. جی ست شری اکال. ایکچولی بھاجی میں پوچھنا چاہنا بھی مینو اتنے 7 سال ہو گیا UK. ٹھیک ہے. پہلا اسی اسٹوڈنٹ ویزے تے سی تے لاسٹ ایئر 5 سال کا ورک پرمٹ ملیا جی سانوں. ٹھیک ہے. تے جو نرسنگ ہوم وہ بند ہو گیا. ٹھیک ہے جی. 60 ڈیز دیتے انہوں نے. ہوں اسی کی کر سکتے ہیں اگے، کیونکہ میری سسٹر ہے جرمنی. وہ اتنے آ کے جی وہ کہتے سکے بھی اسی اتنے آ، میں انہوں نے کہا تھی آ جاؤ اتنے یہ ویزا یا FLR کچھ ڈال سکتے. تمہیں آئے کتنا عرصہ ہو گیا ٹوٹل؟ سانو پورے 7 سال ہو گئے. بچے بھی تھوڑے نال نہیں کلے؟ بچے ہے 3 سال کا بچہ ہو رہا. تھوڑا ہوں 60 ڈیز کا لیٹر ملیا کہ نہیں ملیا؟ نہیں، اجے ملیا نہیں. ٹھیک ہے جی. تاری کال کا شکریہ. تسی نیا کوئی امپلائر تلاش کرنے کی کوشش کرو. سسٹر تمہیں ہیلپ نہیں کر سکے گی، کیونکہ تسی اپنے آپ تے کھڑے ہو، تھوڑے کول ورک پرمٹ سی، تو تسی سسٹر تے ڈیپینڈ نہیں کر رہے ہو. اس وجہ دے نال وہ پاسبلٹی نہیں ہوئے گی تاری سسٹر یورپ تو آ کے تمہیں اتنے اسٹے کروا سکے. تسی یہ کرو کہ فی الحال جتنا جلدی ہو سکے نیا کوئی امپلائر تلاش کرنے کی کوشش کرو. تو کچھ عرصے بعد تمہیں 60 ڈیز کا لیٹر مل جائے گا. اگر 60 ڈیز کا لیٹر مل گیا اور 60 ڈیز ختم ہونے نو آئے تو تمہیں کوئی جاب نہیں ملی، کوئی امپلائر نہیں ملیا، پھر تسی بچے دی بیس پہ اپلیکیشن پا سکو گے. لیکن زیادہ بہتر ہے کہ تسی ہوں تو امپلائر تلاش کرنا شروع کر دیو. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. وعلیکم السلام. جی ہم کے تقریباً 8 سال ہو گئے نے. جہے نا سارے 3 بچے بھی نے. تقریباً 4 سال تو ہسبینڈ وائف سائن کرتے ہیں یہاں پہ. تو جنوری 19 تاریخ کو سانوں انہوں نے انٹرویو واسطے بلایا ہوا ہے.
کیا آسان کی کرنا وہ پیسے آسان ہو طرح سے کوئی کیس چل رہے ہیں؟ جی کیس چل رہے ہیں جڑے نا سائن کرنے ابھی 4 سال کی 4 سال تو کیس چل رہے ہیں؟ کیس پایا 8 سال ہو گئے پر لیکن سائن ابھی کرنے ہیں 4 سال. کیس کے کیتا ہے سب سے کیا پایا سی کیس؟ ہیومن رائٹس کا. ہیومن رائٹس کا 8 سال پہلے جی اس کا فیصلہ نہیں ہویا؟ جی 3 بچے بچے بون ہوئے ہیں. تو بچے تو کتنا عرصہ ہو گیا؟ جی بچے بڑی بچی 5 سال دی ہے, چھوٹی 4 دی, 2.5 سال کا چھوٹا بچہ. ٹھیک ہے جی تاری کال تو شکریہ. پہلی گل کہ یہ پاسبل نہیں ہے کہ پچھلے 8 سال تو تہاڈا ہیومن رائٹس کا کیس چل رہا ہے اس کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا, پاسبل نہیں ہے. تسی کسی وکیل نو جا کے ملو تے خود بھی جا کے کسی وکیل نو مل کے انہیں تو ایڈوائز لے لو, سارے پیپر دس کے, چونکہ پاسبل نہیں ہے کہ ہوم افسر نے تہاڈا کیس 8 سال تو پینڈنگ رکھا ہے, کیونکہ 8 سال تو پینڈنگ بہت ہی کم چانسز نہیں ہو سکتا تہاڈا کیس فیصلہ ہو چکا ہے تے تانوں پرابلم ہو جائے. تو کسی وکیل نو مل کے انہیں تو سارے پیپر دس کے ایڈوائز لے لو. اگر تو تہاڈا کیس چل رہا ہے پھر تو تانوں کوئی پرابلم نہیں ہوئے گی. اگر کیس ختم ہو گیا سی تے نہیں کوئی کیس چل رہا پھر کوئی نیا کیس اگر اپلائی کرنا چاہو تو وہ تسی کر سکتے ہو. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی بھائی کی حال ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک. بھائی میں ماڑا نے ایک سوال کرنا چاہنا جی کہ انکل میرے سن اسپینش انہوں کو نیشنلٹی تھی. اچھا وہ پاکستان میں مینو گنا لینا سارا کچھ کرتے سن, ہیلپ سے قائد سے کرتے رہے. ویزا بھیجا ریفیوز ہو گیا تو انہوں نے مینو اپیل کا رائٹ دیتا, لیکن اس تو بعد گنا لیتا ہے جو اپیل کیا ہے انہوں نے جج نے. جی آواز نہیں آ رہی, مائک دے کول آ جاؤ. انہوں نے اپیل ہی نہیں سنی نا میں جج نے, اس طرح کی سانو میں اپیل الاؤڈ نہیں. ٹھیک ہوں سانو کی کرنا چاہیے تو انہوں نے فیصلہ کر کے بس اپیل دا رائٹ انہیں کدوں دیتا ہے؟ تو تانوں اپیل دا رائٹ ملیا ہے؟ اپیل کا رائٹ ملیا, بالکل ملیا. اپیل کی باقاعدہ 140 پاؤنڈ فیس بھی دیتی. اپیل کدوں کی ہے؟ اپیل دسمبر کا ہے. ٹھیک ہے جی تاری کال کا شکریہ. تسی ہن اگر کیس ریفیوز ہو گیا سی اپیل کیتی ہے, چنگی گل کیتی ہے. ہن اپیل دا ویٹ کرو ہیئرنگ ڈیٹ دا. اس دے تقریباً 6-7 مہینے لگ جان گے. ہیئرنگ ڈیٹ جدوں آئے گی تدوں پھر تسی کورٹ دے وچ جاؤ گے, اتھے جا کے اپنا کیس جج نو دسو گے, وہ اس دا فیصلہ کرے گا. فی الحال تسی جس اپیل دی ہیئرنگ ڈیٹ دا ویٹ کرو. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم ملک صاحب. وعلیکم السلام. سر یہ 2 میں نے سوال کرنا ہے پلیز. جی یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ایمنسٹی کے لیے کوئی کیس ہونا ضروری ہے, مثلا آپ کا کوئی کیس چلنا ضروری ہے یا بغیر کیس کے بھی ایمنسٹی میں آ سکتا ہے؟ ایک اور دوسرا میرا بھائی ہے, اس کا پہلے ہیومن رائٹس میں نے کیس کیا تھا, وہ اپیل پر کیا تو کافی وہ پیسے تھے, وہ کام بھی نہیں کرتا, تو میں نے اپیل نہیں کی. میں نے کہا چلو رہنے دو, وہ ایمنسٹی کا ہی کوئی انتظار ہو رہا ہے. تو کیا وہ کیس وہ جو پہلے کیا تھا اپیل نہیں کی وہ بھی ایمنسٹی میں مثلا آ جائے گا یا نہیں آئے گا پلیز؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں امنسٹی گورنمنٹ ایسے بلائنڈ فیصلے نہیں کرتی ہے کہ ان کو اب پتہ نہیں کہ یو کے میں کتنے لوگ رہ رہے ہیں. وہ صرف پہلے اپنے حساب سے لسٹیں بناتے ہیں, ان کے پاس پورا ڈیٹا ہوتا ہے کہ کتنے لوگوں نے اپلائی کیا تھا, ان کی کتنی ایج ہے, کتنے عرصے سے یو کے میں رہ رہے ہیں, ان کے پاس بچے کتنے ہیں, کیا کرتے ہیں, سارا ڈیٹا ہوتا ہے. اس کے مطابق وہ فیصلہ کرتے ہیں. تو ان کو پہلے سے پتا ہوتا ہے اس میں 4 لاکھ آ رہے ہیں, 5 لاکھ لوگ آ رہے ہیں, 6 لاکھ آ رہے ہیں, کتنے لوگ آ رہے ہیں, ان کو پہلے سے پتا ہوتا ہے. اگر کسی نے کوئی اپلائی نہیں کیا تو اس کا ڈیٹا ہی نہیں ہے امیگریشن والوں کے پاس, تو وہ عام طور پر اس سے پہلے جو ایمنسٹی نکل دی رہی ہیں اس میں انہی لوگوں کو اسٹے دیتے رہے جن کا ڈیٹا گورنمنٹ کے پاس رہا ہے. تو بہرحال انلیگل طریقے سے نہ رہا کریں. اگر کوئی آدمی یہاں پہ ہے جس کا اسٹے ریگولائز نہیں ہے تو وہ کوئی نہ کوئی کیس ضرور اپلائی کرے. اگر کیس نہ ہو جاتا اس کو آگے کورٹ میں چلائی رکھے, لیکن انلیگل طریقے سے نہیں رہنا چاہیے. ویسے بھی انلیگل طریقے سے رہنا یہاں پہ کرمنل افینس ہے. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو میرا سوال یہ ہے کہ میں یہاں 5 سال کب سے شروع ہوتے ہیں؟ جب سے یہاں پہ انٹری ہوتی ہے, جب سے 5 سال کا ویزا ملتا ہے. جہاں سے 5 سال کا ویزا ملا ہے وہاں سے 5 ایئر شروع ہوں گے. پہلے 6 ماہ کا ملا تھا جب ہم یہاں پہ آئے. اچھا آپ یورپین سٹیزن ہیں؟ 5 سال کا ملا. آپ کیا یورپین سٹیزن کے ڈیپینڈنٹ ہیں؟ ہاں جی. جی ہاں, آپ کا ویزا وہاں سے شروع ہوتا ہے جب آپ یو کے میں انٹر ہوئی تھی ایز اے, آپ کو جو ویزا ملا تھا ڈیپینڈنٹ کا, جب یو کے میں انٹر ہوئی تھی وہ جو 6 منتھ کا ویزا تھا وہ ان 5 ایئرز میں شامل ہوتا ہے. تو جو ہی آپ کو اس ڈیٹ آف انٹری سے 5 ایئرز پورے ہو جائیں, اگر آپ کا جو مین اسپانسر اس نے 5 سال کام کیا پھر آپ انڈیفینس کے لیے اپلائی کر سکتی ہیں. کال کا شکریہ. دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. میں بات کرنی ہے. جی بالکل آپ آنے ہیں, فرمائیے. جی بات کریں. نہیں آپ ٹیلی فون پر بات کریں. اوکے ٹھیک ہے. نہیں آپ نے کیا پتا کرنا ہے, آپ ٹیلی فون پر بات کریں. میں نے پوچھنا جب 2.5 سال کی لیو ہے اس کا وہ فیس کم ہو گئی اور فری ہو گیا.
नहीं जी, 2.5 साल की फी नहीं कम हुई है। फी सिर्फ वहां पे कम हुई थी कि जो आदमी जिसकी केस रिफ्यूज हो जाता था वो आगे अपील करता था। अपील को जो फी है वो 140 पाउंड एक आदमी की फी थी अपील करने की। वो पिछले दिनों गवर्नमेंट ने 140 से बढ़ाकर 800 कर दी थी। उस पर फिर लोगों ने शोर डाला वकला वगैरह ने, तो फिर उन्होंने वापस 140 पाउंड कर दिए। वो सिर्फ अपील की फी है, बाकी जो सारी कैटेगरी में वही फी है, वो कम नहीं हुई है। कल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी जी आप बात करें। जी जी आप टेलीफोन पर बात करें। जी हेलो जी वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, पता करने से पहले कि मैंने 2009 में मुझे 2 मंथ की सजा हुई थी। ठीक है। तो मुझे ऑब्वियसली मैं कब मेरे पास डेफिनेट लीव थी उस वक्त, मैं ब्रिटिश पासपोर्ट कब अप्लाई कर सकता हूँ? तो आपको कितनी सजा हुई थी? 4 महीने। तो कब हुई थी? 2009 में। जी मार्च में। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। डिपेंड है कि आपको इंडेफिनिट स्टे कब मिला था। तो अगर तो आपको कस्टोडियल सेंटेंस हो या बाद का, तो आप 7 साल के बाद अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सारे किसी पेपर किसी वकील को दिखाकर उनसे एडवाइस ले लें। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी जी आप बात करें। नहीं, मुझे लगता है कि शायद ये कॉल किसी वजह से ड्रॉप हो रही है। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। या अस्सलाम वालेकुम। हम लोग सेटलमेंट आए हुए थे, तो हमें ये पता था। हेलो जी हमें ये पता करना था कि हम लोग सेटलमेंट आए हुए हैं, हमारी अम्मी ब्रिटिश है, तो हम इधर आए तो हमें 2.5 ईयर का वीजा मिला है। उसके बाद क्या हम ब्रिटिश अप्लाई कर सकते हैं? मैं, मेरा भाई और मेरे अब्बू। तो आप किस तरह के वीजे पे आई हैं? हम सेटलमेंट वीजे के ऊपर। तो आप किसके ऊपर डिपेंड कर रही हैं? अपनी अम्मी पे। अपनी अम्मी पे। तो आपको 2.5 साल का वीजा मिला है? या तो अभी तो हम माशाल्लाह दोनों बहन भाई अगर 18 हो गए ना। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। इसमें ये हो सकता है कि जब आपकी अम्मी को भी 2.5 साल का वीजा मिला है, तो ये आप आगे 2.5 साल का और वीजा करवाएंगे। जब आपको 5 साल पूरे हो जाएंगे, फिर आप सबको इंडेफिनिट स्टे मिलेगा। आपकी मम्मी को जब मिलेगा उस वक्त आपको भी मिलेगा। तो अब आपको चूंकि ओवर 18 हो चुके हैं, लिहाजा आपको जब पक्का स्टे के लिए अप्लाई करेंगे, आपको लाइफ इन यूके टेस्ट और इंग्लिश टेस्ट की जरूरत पड़ेगी। तो अभी मम्मी के साथ एक्सटेंशन आपको दोबारा करवाना पड़ेगी। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी हेलो जी फरमाइए। तो सर मेरा बेबी है 2 साल का। ठीक है। तो मैंने केस लगा सकता हूँ कि नहीं लगा सकता हूँ? तो अब बेबी की माँ के साथ रह रहे हैं? हाँ जी, हम स्टूडेंट वीजे से आए थे। आप स्टूडेंट वीजे पे आए थे? हाँ जी सर। तो कब आए थे यूके में? 2009 में। तो यहाँ से कोई डिग्री वगैरह की है या कोई नहीं की है? डिग्री नहीं की। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर चाहें तो आप बच्चे की बेस पे एप्लीकेशन ह्यूमन राइट्स की लगा सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। जी आप बात करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी डॉक्टर मलिक बात करें। जी बिल्कुल फरमाइए। जी सर, मेरा सवाल है। मुझे 4 साल बाद मैंने असाइलम किया था 2008 में। तो मेरे साथ एक बेटा है मेरा, अब वो 13 साल का है। तो 2008 में 12 में मुझे 4 साल बाद मुझे मिल गया था डिस्क्रिशनरी लीव मिली थी 3 साल। तो उसके दौरान मैंने 1 साल में असाइलम के केस में रही। उसके बाद मेरा वो रिफ्यूज हो गया, 2-3 दफा रिफ्यूज हुआ। अपीलें वगैरह मैंने पेपर अपील होती थी, उससे मैं गई नहीं कोर्ट में, तो मैंने छोड़ दिया। मैं केस छोड़ के मैं चली गई। 2 साल बाद फिर मैं एंटर हुई, तो उन्होंने फिर मुझे दी 3 साल बाद, वो 4 साल बाद लीव मिल गई मुझे। तो अब मुझे मेरी एक्सटेंशन हो चुकी है, 2015 में हुई है एक्सटेंशन, फिर 3 साल की मिल गई है मुझे। तो मुझे पूछना है कि क्या मैं पाकिस्तान जा सकती हूँ? इसमें कोई मुझे मसला तो नहीं होगा अगर मैं जाती हूँ दोबारा एक्सटेंशन में, या वापसी पे मुझे कोई मसला हो? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं। आपके पास डिस्कशन लीव है, इसके ऊपर आप ट्रैवल करना चाहें तो आप कर सकती हैं। आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ना ही वापसी की कोई प्रॉब्लम होगी। आप बिल्कुल चली जाएं, ट्रैवल करके वापस आ जाएं। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। जी जी बात करें। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। जी मेरा नाम फखार है। तो ये मैंने यहाँ पर केस कराया था केयर टेकर का सर 2013 में। तो मेरे कजन का किडनी का ऑपरेशन हुआ था, तो जिसने भी लिख दिया था केयर टेकर की जरूरत है। तो अभी तक मेरे उनके उसके बाद केस के बाद उन्होंने मुझे 6 मंथ के लिए काम की इजाजत दे दी थी। तो अभी तक उनका कोई जवाब नहीं आया है। मुझे क्या करना चाहिए सर? तो आपने कब अप्लाई किया था? 2013 में।
तो अभी तक कोई जवाब नहीं आया है? नहीं जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आ जाना चाहिए था, इतनी ज्यादा देर नहीं लगनी चाहिए थी। तो बहरहाल आप अपने वकील से मशवरा कर लें। अगर तो आपका केस काफी स्ट्रांग है तो फिर आप तो उनको पुश कर सकते हैं कि आपके केस का फौरन फैसला करें। अगर फैसला नहीं करते हैं तो आप इनको एक नोटिस दे दें कि आप इसको कोर्ट में ले जा सकते हैं। चूंकि अगर आप किसी का केस 2 साल से ज्यादा पेंडिंग रहा हो तो वो उसको कोर्ट में भी ले जा सकता है। लेकिन अगर आपका केस स्ट्रांग है, तो अगर आपका केस स्ट्रांग नहीं था तो फिर वेट करें हम आपसे इसका क्या फैसला करते हैं। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। जी फरमाना क्या है? जी फरमाइए, आप बात करें। नहीं, आप दूसरों के प्रोडक्ट ग्लासेस लेके भाग जाओ। जी ये पता नहीं कैसे कॉल ये ड्रॉप होगी और ये देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए, ये बात करें। जब टीवी की आवाज कम कर दें। जी जी, आप टेलीफोन पर बात करें। जी मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी हाँ जी, कौन मलिक साहब बोल रहे हैं? जी हाँ जी सर जी, मैं जैसे ना केस लगाया था, मैं 2000 में जहाँ आया था, 16 साल हो गए मेरे को जहाँ आकर। ठीक है। 7 साल पहले मैंने केस लगाया था। ठीक है। उन्होंने रिफ्यूज कर दिया था। उसके बाद 2 साल पहले मैंने जैसे कोर्ट में केस फेल लगा दी दोबारा। ठीक। उसके बाद मुझे कुछ भी नहीं अभी उन्होंने कोई दिया दोबारा। जैसे तो अपने बच्चे के साथ 7 साल के बेस पे अप्लाई किया था? नहीं, मैंने 20 साल से पर किया था, क्योंकि मैं जहाँ आकर था अपने पहले काम किया, उसके बाद हम 2 रेट में पकड़े गए थे। तो अभी आपका केस कहाँ तक पहुंचा है? हाँ जी, अभी आपका केस कहाँ तक पहुंचा है? कुछ पता नहीं है क्या क्या नहीं। उन्होंने एक बार लेटर डाला पिछले साल नवंबर में। तो आपने को अप्लाई किया हुआ है? हाँ जी, अप्लाई किया हुआ मैंने। मेरे अप्लाई किए 7 साल हो गए, 8 साल। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। ऐसे लगता नहीं है कि 7 साल से किसी का केस पेंडिंग हो। हाँ, 1-2 साल हो सकता है, लेकिन 7 साल तक पॉसिबिलिटी नहीं लगती है। तो बहरहाल अगर आपने अप्लाई किया था तो वो फॉर्म जरूर कंप्लीट किया होगा, आपकी फी उन्होंने ले ली होगी। तो अगर ऐसा वो करते हैं तो फिर आप उनके सिस्टम में आ जाते हैं, फिर वो 1-2 साल में उसका जरूर फैसला कर देते हैं। 7 साल पे केस पेंडिंग नहीं लगता है। तो आप किसी वकील से जाकर मिलें या अपने वकील से जाकर मिलें, मेक श्योर करें आपकी एप्लीकेशन गई भी थी या नहीं गई थी, आपने उसकी फी पे की थी या नहीं की थी, एप्लीकेशन फॉर्म कंप्लीट किया था या नहीं किया था। ये सारी चीजें आप चेक कर लें। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने पूछना था, अगर किसी को वर्क परमिट पर बुलाना हो तो क्या करना पड़ता है? कैसे बुलाना है? वर्क परमिट। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। वो सिलसिला अब खत्म हो गया है। वर्क परमिट पे सिर्फ एम्प्लॉयर बुला सकते हैं, वो जिनके पास लाइसेंस हो यूके बॉर्डर एजेंसी का, लेकिन वो भी अब बहुत ही डिफिकल्ट है। लेकिन एम्प्लॉयर बुला सकते हैं कमर्शियल बेसिस पे। घर पे आप किसी को नहीं बुला सकती हैं इंडिविजुअल हैसियत से। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। तो मैं इन्फॉर्मेशन लेना चाहना, ਜਿਹੜੇ यूरोपीय यूनियन ਦੇ ਸ਼ਹਿਰੀ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹੱਲ ਹੋਏਗਾ? जी ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਹੜੀ ਨੈਸ਼ਨੈਲਿਟੀ ਹੈ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ स्पेनिश पुर्तगाली है अपना नेशनलिटी है जी। तो रेजिडेंट परमिट लेता है कि नहीं लेता है? नहीं, एक लिया है, एक कार्ड है, पता नहीं वो परमानेंट है या नहीं, ये नहीं पता। ਤੈਨੂੰ ਆਏ ਨੇ कितना अरसा हो गया है? मैं तकरीबन 2010 का आया जी। तो इतने काम कितना है? काम कर रहे हैं कंटिन्यू जी। तो को परमानेंट रेजिडेंसी लेती है कि नहीं लेती? हाँ जी, लई एक। नहीं, उससे लिखा कि ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ परमानेंट रेजिडेंसी है? फॉरएवर वैलिड ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਾਰਡ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਪੇਪਰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਵਕੀਲ ਨੂੰ ਦੱਸ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਐਡਵਾਈਸ ਲੈ ਲਿਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਹੜੇ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਦਾ ਪੱਕਾ ਸਟੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਉਹ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਯੂਰਪੀਅਨ ਯੂਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪੋਸੀਬਿਲਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਸਿਰਫ ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਕਾਰਡ ਇਸ਼ੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਿਛਲੇ 5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਯੂਕੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ परमानेंट रेजिडेंसी भी ले सकते हो। वो लोग जिन्हें परमानेंट रेजिडेंसी लीती है या जिन्हें दे कोल रेजिडेंसी है उन्होंने कोई प्रॉब्लम नहीं होगा अगर यूके यूरोप दे विचों निकल भी जाता है। ताड़ी कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मलिक साहब, मैंने आपसे पूछना है कि मैं ब्रिटिश सिटीजन हूँ। ठीक। और मैंने अपने वालिद साहब को जो है वो पाकिस्तान में होते हैं, उनको मैंने स्पॉन्सर किया था विजिट वीजे के लिए। ठीक है। स्पॉन्सरशिप लेटर और बैंक स्टेटमेंट वगैरह मैंने अपनी इधर से भेजी थी। अच्छा। और मेरे वालिद ने उधर से जो है ना वो 40 लाख के उनके पास वो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट थे और 6-7 लाख की बैंक स्टेटमेंट थी।
ठीक, वो भी लगाई थी, और 4-5 भाई भी हैं मेरे उधर, उन्होंने रिफ्यूज कर दिया ये कह के जी वी आर नॉट सेटिस्फाइड कि आप जो है ना वो वापस आएंगे। ठीक, और आपके पास जो है ना अनफ मनी भी नहीं है कि आपने बताया नहीं ये सेविंग सर्टिफिकेट जो है ये कहाँ से आए हैं, और वो 83 ईयर्स ओल्ड है। अच्छा, तो मैं आपसे ये पूछना चाह रहा हूँ कि आजकल वो कहीं से उनको पाकिस्तान से किसी को भी वीजा नहीं दे रहे, तो उसका कोई ऐसी कुरान को बताएं हमें, कम से कम जो जेन्युइन है उनको तो वही कर दिया जा सके। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। काफी लोगों की प्रॉब्लम है, खाली आपकी प्रॉब्लम नहीं है। अब तो पहले तो इमिग्रेंट्स को लोग तंग करते थे, अब वो लोग जो ब्रिटिश नेशनल हो चुके हैं उनके माँ बाप को भी वीजे जैसे आपको नहीं दे रहे हैं। इस सिलसिले में पहले होता था कि अपील का राइट होता था, लेकिन अपील का राइट जब खत्म होने लगा तो हमारी कम्युनिटी ने किसी पे आवाज नहीं उठाई, और जब खत्म हो गया उसके बाद भी किसी आदमी ने इस पे आवाज नहीं उठाई है। तो अब इमिग्रेशन वाला जैसे आपका केस रिफ्यूज हुआ है, इस तरह केस रोजाना लोगों के रिफ्यूज कर रहे हैं, अभी भी लोग खामोश रह रहे हैं। तो बहरहाल अभी ये दो बातें आप कर सकते हैं, एक तो ये कि अगर चाहें तो इसको आप हाईकोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं, दूसरा ये कि अपने लोकल एमपी के पास जाकर उनको इन्वॉल्व कर सकते हैं। तो तीसरी ये हो सकती है कि अगर आप में से जो ब्रिटिश नेशनल हैं 30, 40, 50 अपने एमपी के पास चले जाएं, उनको कहें कि कम से कम पेरेंट्स के सिलसिले में अपील का राइट मिलना चाहिए। तो अगर 30-40 लोग 30-40 एमपी के पास जाकर चिट्ठी लिखवा देते हैं, मुझे यकीन है कि गवर्नमेंट अपील का राइट दे देगी, लेकिन उसके लिए आपको अपने एमपी के पास जाकर तो उनको कहना होगा कि वो जो पेरेंट्स की एप्लीकेशन अगर रिफ्यूज हो जाती है, सिलसिले में अपील का राइट हमें मिलना चाहिए। तो बहरहाल आप या तो एमपी के थ्रू दोबारा रिप्रेजेंटेशन बना के भेजें या इसको हाईकोर्ट में चैलेंज करें। कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैंने पाकिस्तान से शादी की है, मुझे पूछना ये था कि अब जो एप्लीकेशन है क्या वो यहाँ यूके से जमा करानी पड़ेगी, क्योंकि सुना कि शेफील्ड में वहाँ पेपर जमा कराने पड़ते हैं। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। हाँ, आप यहाँ पे एप्लीकेशन तो ऑनलाइन होगी, उसके बाद आप डॉक्यूमेंट जो यहाँ पे जमा करवा सकते हैं कि अगर आपने पाकिस्तान शादी की है तो रिक्वायरमेंट्स पूरी की पूरी कर रहे हैं, तो किसी भी वकील के पास चले जाओ, आपका केस तैयार करके यहाँ पे सबमिट कर देगा, तो यहाँ पे आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। आप कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। सर जी मैंने ये पूछना था कि मैं 2011 में स्टूडेंट विजिट पे आया था। ठीक है। तो मैंने आगे एक्सटेंशन के लिए भेजा था, तो उन्होंने वो जो है ना रिफ्यूज कर दिया था कि कागज बंद हो गया है। तो ठीक, उसके बाद मैं वापस नहीं गया हूँ, तो अभी मैं कौन सी एप्लीकेशन कर सकता हूँ? मुझे 6 साल हो गए। जी आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर आप चाहें तो ह्यूमन राइट्स की एप्लीकेशन डाल सकते हैं। अगर कॉलेज वगैरह बंद हो गया था तो आपको चाहिए था कि आप दूसरे कॉलेज में जाते और एडमिशन लेकर अप्लाई करते। तो बहरहाल ये एक ऐसा मसला है जिसमें काफी सारे स्टूडेंट्स के साथ यही हुआ है कि आए थे, उन्होंने फी कॉलेज को दी, कॉलेज बंद हो गया, उनके पास पैसे नहीं थे कि दूसरे कॉलेज के पास एडमिशन करें। तो इस सिलसिले में अगर आप चाहें तो इस बेस पे ह्यूमन राइट्स की एप्लीकेशन कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर मुझे ये बात करनी थी कि मेरी अम्मी ब्रिटिश है, तो हमारी अम्मी ने हमें स्पॉन्सर भेजा था पाकिस्तान में, तो फिर हम इधर आ गए, मेरे अब्बू में और मेरा भाई। तो अभी उन्होंने हमें 2.5 ईयर का वीजा दिया है, तो क्या हम अपनी अम्मी के पासपोर्ट पे अपने पासपोर्ट अप्लाई कर सकते हैं? जी नहीं, आप नहीं एप्लीकेशन कर सकती हैं, क्योंकि आपकी अम्मी कब से ब्रिटिश नेशनल हैं? मेरी अम्मी 3 ईयर हो गए। तो उनको ब्रिटिश नेशनलिटी कैसे मिली थी? बिकॉज उनके पेरेंट्स जो थे ना वो ब्रिटिश थे। तो जी आपकी कॉल का शुक्रिया। नहीं, आप नहीं अप्लाई कर सकती हैं, क्योंकि जो नेशनलिटी अगर किसी के पेरेंट्स ब्रिटिश हों तो अगर उनका बच्चा यूके से बाहर पैदा हो, जैसे आपकी अम्मी पाकिस्तान में पैदा हुई हैं, तो वो एक नस्ल तक तो नेशनलिटी चलती है, लेकिन सेकंड जनरेशन को नेशनलिटी पास नहीं कर सकती हैं। इस वजह से आप नेशनलिटी नहीं अप्लाई कर सकती हैं। जब आपको 5 साल पूरे हो जाएंगे तो उस वक्त आप इंडेफिनिट स्टे के लिए, जब इंडेफिनिट स्टे मिल जाएगा उसके बाद नेशनलिटी के लिए अप्लाई कर सकेंगे अपने डैडी के साथ। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरे खिलाफ पूछना था, जिन लोगों का JR चल रहा है वो क्या लेगेसी आ जाएंगे एमनेस्टी में या नहीं आएंगे? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में एमनेस्टी की अभी सिर्फ बातें और प्रपोजल्स चल रही हैं, इस सिलसिले में कोई फाइनल हतमी फैसला नहीं हुआ है, क्योंकि यूरोपियन भी यहाँ पे तकरीबन 3 मिलियन से उनके बारे में भी कोई फैसला कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में सिर्फ प्रपोजल्स अभी हैं, फाइनल कुछ नहीं हुआ है कि कौन आएगा कौन नहीं आएगा, लेकिन चांसेस है कि फरवरी मार्च तक शायद कोई बात वाज़ेह आपके सामने आ जाए। कॉल का शुक्रिया। बढ़ते अगले कॉल की तरफ। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैंने आपसे पूछना था कि मेरी बच्ची ने मतलब है कि यहाँ पे आया था स्टूडेंट, तो उसने मतलब है कि अपनी डिग्री ले ली, मास्टर कर लिया, और उसके बाद उसके पास थोड़ा टाइम था तो मैंने निकाह कर दिया बच्ची का। तो अब उसको बुलाने के लिए कौन कौन से पेपर चाहिए, आप मेरी मदद कर सकते? तो बच्ची कहाँ पे है आपकी? जी मेरी बच्ची मेरे पास ही है, लंदन है। लंदन में है। तो उससे शादी कहाँ की है? जी यहाँ पे रजिस्टर्ड हुआ है कार्डिफ में। हम तो उससे किसके साथ शादी की है? जी
تو اس کے ہسبینڈ کی کیا نیشنلٹی ہے؟ یہ وہ پاکستانی تھا کیونکہ وہ اسٹوڈنٹ تھا. تو اس کا لیگل اسٹیٹس کیا ہے یو کے میں؟ کیونکہ وہ اسٹوڈنٹ تھا نا سر. تو ابھی اس کے پاس کیا لیگل اسٹیٹس ہے؟ اب تو کچھ بھی نہیں کیونکہ وہ پاکستان چلا گیا ہے. تو اچھا پاکستان چلا گیا یہاں سے, تو اسے وہاں سے بلانا ہے, تو اس لیے میں آپ سے ریکویسٹ کر رہی ہوں. اس نے یہاں پہ کوئی امیگریشن رولز کی خلاف ورزی تو نہیں کی تھی؟ جی نہیں, بالکل نہیں. تو آپ کی بیٹی کام کرتی ہے؟ جی میری بیٹی کام کرتی ہے. اس کی کتنی تنخواہ ہے؟ جی میرا خیال ہے کہ یہ تو میں نے پوچھا نہیں کتنی تنخواہ ہے, کیونکہ وہ کرتی ہے اس میں PWD میں. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. اس میں دو بڑی ریکوائرمنٹس ہیں, دو بڑی ریکوائرمنٹس. پہلی یہ ہے کہ آپ کی بیٹی کی جو تنخواہ ہے وہ 1550 پاؤنڈ پر منتھ سے زیادہ ہونی چاہیے اور 6 مہینے سے اس نے اتنی تنخواہ پہ کام کیا ہو. اور دوسری ریکوائرمنٹس ہے جو بچہ وہاں سے آ رہا ہے اس نے انگلش ٹیسٹ پاس کیا ہو. یہ اگر 2 ریکوائرمنٹس پوری ہیں اور بیٹی کی شادی ہو چکی ہے تو یہ اپلیکیشن آپ UK سے ہی کر سکتے ہیں. آپ تو پاکستان ڈاکومنٹ بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے, ادھر سے آپ اپلائی کر سکتی ہیں. کال کا شکریہ. بڑھتے اگلے کال کی طرف. یہ فرمائیے. جی ہیلو, السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی میرا نام شبیر حسین. اچھا میں نے آپ سے بات کرنی تھی, میں نے ڈیڈی کے لیے اسپانسر بھیجا تھا نا, وہ ریفیوز ہو گیا. ٹھیک ہے. تو وہاں پہ وہ کام وغیرہ جاب وغیرہ نہیں کرتے ہیں نا. ٹھیک ہے. تو لٹیر ہے, وہ فری لٹیر ہے جسے کہتے ہیں. تو اب مجھے کیا پیپر مثلا کرنے چاہیے اور کیا بنانا چاہیے مجھے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. پہلے بھی ایک کالر کے جواب میں نے یہی بتایا کہ بڑی اب یہی پرابلمز ہیں کہ برٹش نیشنل جو یہاں پہ سیٹل ہو چکے ہیں وہ اپنے پیرنٹس کو جنرلی اگر وزٹر کے لیے بھی بلائیں تو ان کی اپلیکیشن آج کل ریفیوز کر رہے ہیں. تو اب ریفیوز کریں, اس کے علاوہ اپیل کا رائٹ کوئی نہیں ہے. تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ جتنے بھی لوگ برٹش نیشنل اگر پروگرام دیکھ رہے ہیں پلیز اپنے MP کے پاس چلے جائیں, ان کو کہہ دیں کہ اگر پیرنٹس میں سے کسی کی اپلیکیشن ریفیوز ہو جاتی ہے تو اس میں اپیل کا رائٹ ملنا چاہیے. تو اس بات پہ اگر آپ لوگ اپنے MP کے پاس جائیں گے, MP آگے پھر منسٹر کو چٹھی لکھے گا, اگر 40-50 MPs لکھ لیتے ہیں تو کوئی نہ کوئی اپیل کا رائٹ مل جائے گا. بہرحال اگر آپ چاہیں تو یا تو اپنے MP کو انوالو کر کے دوبارہ اپلیکیشن کر سکتے ہیں یا پھر اس کو ہائی کورٹ میں چیلنج کریں. کال کا شکریہ. ناظرین اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت اب ختم ہوا جاتا ہے, تو میں اگلے سیٹرڈے کو 6 بجے یہیں ہوں گا. اس تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. رب راکھا اور ہیپی نیو ایئر.